जामिया तिरमिज़ी इब्ने माजा दे अंदर तवज्जो मेरे वाल करना, जेड़ा नौजवान आंदा है ना मैं गुनाह छाड़ना लेकिन छुटदा ही नहीं, गुनाह छाड़ना लेकिन गुनाह मेरे को छुटदा ही नहीं, कोई ऐसा तरीका कि गुनाह मेरे को छुट जाए। नौजवानों तवज्जो करना, गुनाह छुटेगा, जरूर छुटेगा अगर एक वजीफा तू अपनी जिंदगी का शेड्यूल बना ले। जेड़ा जवान आंदा है, जड़ी माँ बहन बेटी आंदी है, जड़ी बहन आंदी है गुनाहकारी साहब साढ़े कोलों नहीं छुट रहे, असी की करिए। जेड़ा बंदा आंदा है मैं करज दे अंदर दब गया वा, जेड़ा बंदा आंदा बीमारी साढ़े वेड़े अंदरों जाती नहीं, एक बीमारी निकलती है, दूसरी है मैदे की प्रॉब्लम है, शुगर की प्रॉब्लम है, जिसम के अंदर बीमारियां ने डेरा पा लिया और गुनाह नहीं छड्या जा रहा। वो बंदा फजर तो बाद 10 मरतबा जड़ा वजीफा दसन लगा है पढ़े और मगरब तो बाद 10 मरतबा पढ़े। तरीका यही अपनाना है जड़ा नबी पाक ने दसिया है। फजर की जमात के नाल नमाज पढ़ी है, सलाम फेर दिता है, किसी दे नाल गल नहीं करनी, 10 मरतबा पढ़ना है वजीफा। और कितना टाइम लगेगा? सिर्फ 2 मिनट। 24 घंटिया के अंदरों 4 मिनट ला लै, तेरी रब दुनिया भी सवार देगा, तेरी आखरत भी सवार देगा। 4 मिनट कोई मुश्किल तरीन काम नहीं गा, बड़ा ही आसान ते मुफ्त के अंदर हल है। अगर ना यकीन होए ते बतौरे अजमूदा आजमान वास्ते ही अमल कर लवी, 2-4 दिन अमल कर लई। अगर गुनाह तेरे वेड़े अंदर आ गया, गुनाह तेरे नेड़े आ गया और रब अपनियां फरिश्तियां दियां फौजां नूं असलिया दे के इस बंदे दे 4 चफेरे खड़ा कर देगा। शैतान सज्जे आएगा, फरिश्ते डकणगे, खब्बे आएगा, फरिश्ते डकणगे, सामने आएगा और पीछे तो पिछों आएगा। ए फरिश्ते डकणगे भी क्यों बई इस बंदे दे ऊपर रब ने पैरे ला के सानू खड़िया कीता है, ये बंदा गुनाह सी ने गुनाह अंदर नहीं जान देना, इस बंदे नो गुनाह अंदर नौजवान नो नहीं जान देना। हुण आओ सुनो वजीफा केड़ा है, बड़ा ही आसान वजीफा, बड़ा कमाल दा वजीफा। सुनन इब्ने माजा दे अंदर, मुस्नद अहमद दे अंदर रवायत मौजूद है। नबी पाक ने फरमाया जड़ा फजर तो बाद अपनी जगह ते गलबात करन तो बगैर 10 मरतबा पढ़ लेंदा है, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युहयी वयुमीत वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। अच्छा मैं तुहानू पढ़ाना वा, एक बारी जरा मेरे पीछे पीछे पढ़ लो, एक माहौल पैदा हो जाएगा, रब साडे ते दिल दे ऊपर सुकून नाजल फरमा देगा, ए जिसम जेड़ा रब दियां रहमतां दे अंदर आ जाएगा। मैं पढ़ाना, तुसी जरा पढ़ना है, बड़ा कमाल दा बड़ा आसान जिहा वजीफा। ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहू लहुल मुल्कु वलहुल हम्दु युहयी वयुमीत वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। अल्लाह अगर दुखी बैठा है, अल्लाह अपनी रहमत दे नाल दुख दूर फरमा दे। अगर कोई बीमार बैठा है, अल्लाह अपनी रहमत दे नाल बीमार नू शिफा अता फरमा दे। साडे भाई उस्मान अल्लाह दे पुत्र नू मुकम्मल सेहत अता फरमा दे। अगर कोई होर साडी माँ जी हाजी साहब दियां ज़ौजा मोहतरमा मेरे भाई जान दी अम्मी जान, अल्लाह ताला मुकम्मल तौर ते उन्हां नू सेहत अता फरमा दे। अल्लाह बीमारां नू सेहत अता फरमा, अल्लाह दुखियां दे दुख दूर फरमा। हुण आओ इहदा तर्जमा सुनो, तर्जमा बड़ा कमाल है। एवें नहीं इस वजीफे अंदर इन्ना असर, शुगर दा इलाज ये अंदर, मैदे दा इलाज ये अंदर, गुनाहां दा इलाज ये अंदर, कबर हशर दियां सख्तियां दे कोलों अगर बचा चाहते हो इस वजीफे अंदर, तेरी मौत दे अंदर आसानी होएगी, तेरी कबर हशर दे अंदर आसानी हो जाएगी। अल्लाह फरमाते, नबी पाक ने फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह ओए जिदे तो इलावा कोई रिज़्क देने वाला नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह ओए जिदे तो अलावा कोई औलाद देने वाला नहीं। ला इलाहा
الا اللہ, شفا دین والی اللہ دی ذات ہے, اس تو علاوہ کوئی نہیں. اور دکھاں دے اوپر مرہم رکھن والی ذات اللہ دی ہے, اس تو علاوہ کوئی نہیں. وحدہ او اللہ کلا ہے, او دی ماں, او دی بیٹی, او دی اولاد, او دی بہن, او دا خاندان, رشتہ دار کوئی نہیں. لا شریک لہ, او دا شریکہ کوئی نہیں, او دی برادری کوئی نہیں کہ شریکہ برادری ہوئے تاکہ رب نو سفارش کر لے اپنے شریک برادری نو کہہ کے اللہ جی اینو اے عزت نہیں دینی. اللہ نو کوئی کہہ سکدا, رب نو کوئی روک سکدا نہیں. اے ساڈے شریک برادری ہے یار, اینو اینے پیسے نہیں دینے, اینو اے فلاں مقام نہیں دینا, اینو اے نوکری نہیں دینی. اے ساڈے شریک ہے, رب شریکیاں تو پاک ہے, رب شریکیاں تو صاف ہے. فرمایا لہ الملک, ساری کائنات دا بادشاہ او عرشاں والا ہے, بادشاہت اس رب دی ہے. سنیے آگے, والہ الحمد, اور ساری کائنات دیاں تعریفاں اللہ واسطے. اللہ میں بڑا ذلیل ہاں, تعریفاں تیرے واسطے وے. اللہ میری عزت کا دی ہے, عزت تے صرف تہاڈی ہے. کائنات دے اندر سب نالو عزت والی ذات اللہ سونیا تہاڈی ہے. یحیی, اللہ زندگی دیتی ہے, تساں ہی دیتی ہے نا. اللہ اے حسن دیتا ہے, تساں دیتا ہے. اللہ اے جوانی دیتی ہے, تسی دیتی ہے. اللہ اے 5 6 7 فٹ دا قد کاٹ دیتا ہے, سینہ چوڑا دیتا ہے. اللہ تساں دیتا ہے, تہاڈے تو بغیر کسے نہیں دیتا. وایومیت, اللہ اے جوانی کیے, اے حسن کیے, اے قد کاٹ کیے. وایومیت, وقت آنا ہے اللہ موت بھی تساں ہی دینی ہے. اللہ زندگی دے مالک تساں, اللہ موت دے مالک تساں. وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قدیر, زندگی اور موت دے اندر جو کچھ ہون والا ہے, جو کچھ ہو رہا ہے, اللہ تو ساریاں تے قادر ہے. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر. جڑا بندہ اے وظیفہ 10 مرتبہ فجر تو بعد پڑھ لیندا ہے, 10 مرتبہ مغرب تو بعد پڑھ لیندا ہے, اللہ پاک او دے 4 چفیرے اپنے مصلی فرشتیاں دا پیرا لا دیندے نے. مصلی اصلہ دے کے رب فرشتیاں دیاں ڈیوٹیاں لا دیندے نے. یار ایویں 2 منٹ دی پڑھائی 10 مرتبہ پڑھنا تیرا کام ہے. تیرے سجے کھبے رب دے فرشتے, رب دے سپاہی جڑے پہرا دے رہے نے اصلہ اٹھا کے. ادھر جائے گا گناہ وال لیکن نہیں جا پائے گا, تینوں روک دے گا اللہ اپنی رحمت دے نال. پھر صرف اور صرف اے پہرا نہیں, اگے انعام تے غور کرنا. نبی پاک نے فرمایا اللہ پاک انہوں 10 نیکیاں بھی عطا کر دیندے نے. کلیاں 10 نیکیاں تے فرشتیاں دا پیرا نے. فرمایا اللہ ملحق گناہ جڑے ہلاک کر دین والے گناہ نے, جدی وجہ تو زندگی اندر نحوست آ گئی, جدی وجہ تو زندگی اندروں برکت اٹھ گئی ہے. کماندہ 50,000 ہے لیکن مہانے دا خرچہ 70,000 بنیا ہوندا ہے. یعنی 50 اندر برکت کوئی نہیں ہوندی, لاکھ کما لے برکت نہیں ہوندی. اصل اندر زندگی اندر کوئی گناہ ایسے آ گئے نے جدی وجہ تو اے ساریاں نحوست آ گئیاں. آپ نے فرمایا اللہ ملحق گناہاں دے کولوں محفوظ فرما لیندے نے, اور 10 مسلمان غلام آزاد کرن دا اجر بھی عطا کر دیندے نے. انشاءاللہ یہ پڑھو گے نا 10 مرتبہ فجر تو بعد, 10 مرتبہ مغرب تو بعد. شوگر دا مریض ہے پڑھے, میدے دا مریض ہے پڑھے. یار جدوں تیرے جسم اندر گناہ نہیں نہ رہے گا اللہ بیماریاں کٹ دے گا. تیرے جسم چ گناہ نہیں رہے گا, گناہ دے قریب نہیں جائے گا. ایک حضرت صاحب نوجوان کہندے نے یہ جڑا تسی وظیفہ دسیا ہے نا, انہوں کال کیتی میں دسیا, کہنے لگا جی میں مہینہ پورا کیتا ہے مینوں ککھ فرق نہیں پیا. میں پریشان ہو گیا یار وظیفہ تو میں خود کرنا, میں دے اندر اثر وینا پیا, یہ کیویں آنا ہے؟ میں یار کوئی کمی ہوئے گی, 10 کیویں کرنا ہے؟ آندا صبح 10 واری پڑھنا, شام نو 10 واری. میں صبح کس ٹائم پڑھنا ہے؟ آندا صبح 8:30 بجے. فجر پڑھنی نہیں, وظیفہ کی اثر کرے؟ بنجر زمین اندر لکھ دا لے آ کے بیج بو دے, فصل اگے گی؟ اور جدوں بیج جڑا ہے نا صحیح زمین اندر پا کے انہوں پانی سپریواں کھاد نہیں کران گے نا, وہ فصل کچھ نہیں دے گی. وظیفے اثر نہیں کرن گے جس وقت اپنی زندگی اندروں گناہ نہیں کڈے گا. فجر تیری 4 پائی تے گزر دیئے,
शैतान तेरे कान अंदर पेशाब कर देंदा है, जिदी फजर नबी पाक ने फरमाया फजर वेले जिस वक्त फजर दी अदान होए बंदा नहीं उठदा, सूरज तलू हो जाता है, शैतान एदे कान अंदर आके पेशाब कर देंदा है। गंदा पलीत इंसान है जेड़ा फजर वेले नहीं उठदा, मुसल्ले ते नहीं आउंदा। हजरत कबर हशर वास्ते फजर मुसल्ले ते गुजार। इस तरह वजीफे असर करते बोलो नहीं। फजर बा जमात पढ़ के अपनी जगह ते बह के 10 मरतबा पढ़ लै, मगरब बा जमात अदा करन तो बाद अपनी जगह ते 10 मरतबा पढ़ लै। सिर्फ 2 मिनट लगते हैं, जिन्हों याद है जुबानी, अगर नहीं याद लिखवा ले, साढ़े कोलों लिखवा के लै जाए, नोट करके रिकॉर्ड शुदा पैगाम एक क्लिप बनेगा इंशाअल्लाह। एक क्लिप लै जाया जे अपने अजीज़ो अकारब दे अंदर तकसीम करे जे, इंशाअल्लाह अल्लाह तुहाडे घरां अंदर भी बरकत फरमानगे और अल्लाह इंशाअल्लाह रहमान सुनने वाले, सुनान वाले और पढ़ने वाले, पढ़ाने वाले, अल्लाह सब दे घरां दे अंदर खैरां बैरां ते लहरां फरमा देंगे।